Assalamu alaikum, dear students. Today our topic is why do we need a parliament? Chapter 3 Political Science class 8th. तो dear students, let's start. तो पार्लियामेंट की ज़रूरत क्यों पड़ती है? पार्लियामेंट की ज़रूरत क्यों पड़ती है? पार्लियामेंट जो है ये दिल्ली में है, इसके दो सभा होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा और लोकसभा क्या होते हैं? पार्लियामेंट जो है ये दिल्ली में है, आपको पता है। तो इसके दो सभा होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा मीन्स लोअर हाउस, राज्यसभा मीन्स अपर हाउस। लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट मिलकर पार्लियामेंट कैसे बनता है? पार्लियामेंट मीन्स लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट मिलकर इससे पार्लियामेंट, कंप्लीट पार्लियामेंट बनता है। लोकसभा में 545 मेंबर्स होते हैं और राज्यसभा में 245 मेंबर्स होते हैं। लोकसभा में 545 मेंबर्स होते हैं, राज्यसभा में 245 मेंबर्स होते हैं। इनमें से राज्यसभा में 12 मेंबर्स दे आर नॉमिनेटेड बाय प्रेसिडेंट, उनको नॉमिनेट प्रेसिडेंट करता है। और जो ये 545 मेंबर्स है, जो ये 545 मेंबर्स है, तो जो 545 में से इलेक्शंस होते हैं, जो एमपी के इलेक्शंस होते हैं, तो इससे प्राइम मिनिस्टर बनता है, प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। और इसमें 343 पे इलेक्शंस होते हैं। इसमें जो 545 इसमें 343 पे इलेक्शंस होते हैं। और दो सीट जो है, जो और दो 343 में इलेक्शंस होते हैं और दो एंग्लो इंडियंस के लिए रिजर्व होते हैं। जो ये है 545 मेंबर्स होते हैं, जो ये 545 मेंबर्स होते हैं जिनसे, और इसमें 345 पे इलेक्शंस होते हैं। इनमें से 345 पे इलेक्शंस 343 पे इलेक्शंस होते हैं। जो ये 545 मेंबर्स हैं, इनमें से 343 पे इलेक्शंस होते हैं। और जो दो सीट्स है वो रिजर्व होते हैं, एंग्लो इंडियंस के लिए रिजर्व होते हैं। जो अंग्रेज थे यहाँ से पहले, जो वापस गए, कुछ यहाँ पे रह गए, कुछ हमारे देश में रह गए, तो दो सीट्स उनके लिए रिजर्व रहते हैं। उनको जो यहाँ पे अंग्रेज थे, कुछ चले गए, कुछ यहाँ पे रह गए, दो सीट्स उनके लिए रिजर्व रहते। जो अंग्रेज थे यहाँ पे रहते थे इंडिया में, उनको एंग्लो इंडियंस कहते हैं। लोकसभा में दो सीट्स रिजर्व होते हैं इनके लिए, किनके लिए? एंग्लो इंडियंस के लिए। तो dear students, in this chapter we will try to see how the parliament enables the citizens of India. तो ये इस चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे कि जो पार्लियामेंट है ये कैसे एनेबल करता है इंडियन सिटीजन्स को कि ये डिसीजन मेकिंग में हिस्सा ले और पार्लियामेंट को कंट्रोल करे। जो पार्लियामेंट जो है ये एक इम्पॉर्टेंट सिंबल है इंडियन डेमोक्रेसी का। पार्लियामेंट जो है ये इम्पॉर्टेंट है इंडियन डेमोक्रेसी का। इन दिस चैप्टर वी विल ट्राई टू सी हाउ द पार्लियामेंट एनेबल्स सिटीजन्स ऑफ इंडिया टू पार्टिसिपेट। इस चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे जो पार्लियामेंट है ये कैसे सिटीजन को एनेबल करता है कि पार्टिसिपेट करने में और डिसीजन मेकिंग में और गवर्नमेंट को कंट्रोल करने में, और कैसे गवर्नमेंट बनाने में पार्लियामेंट जो है ये इंपॉर्टेंट सिंबल है इंडियन डेमोक्रेसी का, पार्लियामेंट। तो व्हाई शुड पीपल डिसाइड, हम पढ़ेंगे कि वाई शुड पीपल डिसाइड। एज वी नो, जैसे हमको पता है कि जो हमारा इंडिया है, जो हमारा इंडिया जो है वो 15 अगस्त 1947 को ये आज़ाद हुआ। जैसे इंडिया जो है ये 1947 को इसको आज़ादी मिली। फर्स्ट जो मीन्स बहुत पहले जो था यहाँ पे बहुत आज़ाद हुआ मीन्स 1947 प्रोसीडिंग। दिस वाज लॉन्ग एंड डिफिकल्ट स्ट्रगल इन विच लॉन्ग स्ट्रगल के बाद इंडिया जो है 1947 में वो आज़ाद हुआ। फर्स्ट मीन्स रिवोल्ट हुआ। रिवोल्ट जब हुआ 1857 से 1947, आफ्टर 90 ईयर्स इंडिया गॉट फ्रीडम। मीन्स रिवोल्ट हुआ था 1857 से 1947 तक। फिर उसके बाद आफ्टर 90 ईयर्स के बाद इंडिया जो है इसको आज़ादी मिली। जो बहुत सारे मैनी सेक्शंस ऑफ सोसाइटी पार्टिसिपेटेड, दे वर इंस्पायर्ड बाय द आइडिया ऑफ फ्रीडम, इक्वलिटी एंड पार्टिसिपेशन इन डिसीजन मेकिंग। बहुत सारे लोगों ने इस रिवोल्ट में, जो पहला रिवोल्ट था 1857 का, इसमें बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया। बहुत सेक्शन सोसाइटी के जो सेक्शन उन्होंने पार्टिसिपेट किया, वो इंस्पायर हुए थे किस आइडिया से? आइडिया ऑफ फ्रीडम से, इक्वलिटी से। उनको पता था कि जो ब्रिटिशर्स थे ये हमें यहाँ पे जुल्म करते थे, इनको अब आज़ादी चाहिए थी। उन्होंने इसमें रिवोल्ट में हिस्सा लिया। आइडिया ऑफ फ्रीडम, इक्वलिटी चाहते थे, पार्टिसिपेशन डिसीजन मेकिंग में चाहते थे, उन्होंने इसलिए इस रिवोल्ट में पार्टिसिपेशन की। फिर 1947 में इंडिया आज़ाद हुआ। अंडर कॉलोनियल रूल पीपल हैड लिव्ड इन फियर ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट। जब कॉलोनियल रूल यहाँ पे था तो लोग क्या डर की ज़िंदगी गुजार
آتے تھے ان کو ڈر تھا, کچھ ایسے ایسے رولز اپلائی کیے جاتے تھے جو لوگوں کے لیے بہت مشکل تھے. اور جو ورلڈ اکانومی تھی اس ٹائم 60 to 70% جو ورلڈ اکانومی تھی اس میں انڈین پارٹیسپیشن تھی, مگر کون یوٹیلائز کرتا تھا؟ برٹشرز یوٹیلائز کرتے تھے. فریڈم موومنٹ چینج ایٹ دس سچویشن, فریڈم موومنٹ جو تھا انہوں نے سب کچھ اس نے اس سچویشن کو پورا چینج کیا. مینز جو انگریز تھے یہاں پہ اگر کوئی انگریزوں کے خلاف کوئی بولتا تھا اس کو پنش کیا جاتا تھا. نیشنلسٹ جو تھے وہ برٹشرز کے خلاف ڈیمانڈ کرنے لگے وہ کہ ہمیں آزادی چاہیے. انڈین نیشنل کانگریس جو تھی اس ٹائم انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ ہمیں آزادی چاہیے. لیجسلیچر جو تھے, لیجسلیچر کونسل جو تھی اس میں چاہتے تھے کہ انڈین کو رکھنا چاہیے. لیجسلیچر میں جو قانون بناتے ہیں, آپ کو ہم نے جو پڑھائی ہے کہ لیجسلیچر جو ہے جو قانون بناتے ہیں, تو انڈین نیشنل کانگریس جو تھی اس ٹائم پارٹی انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ جو انڈینز تھے ان کو آپ کیا کہیں, مینز انڈینز کو رکھنا چاہیے کس میں؟ لیجسلیچر میں. یہ ہمیں حق ملنا چاہیے, ہمیں رائٹ ملنا چاہیے. پھر 1990 میں الاؤ کیا گیا. 1990 میں یہ ہمیں یہ ادھیکار ملا انڈینز کو. تو کچھ لوگ لیجسلیچر کونسل میں جانے لگے 1990 میں. یہ کس نے ڈیمانڈ کی؟ انڈین نیشنل کانگریس نے. تو 1909 میں اس کو الاؤ کیا گیا کہ کچھ لوگ لیجسلیچر میں جانے لگے. اور ووٹ مگر کیا تھا کہ they didn't allow for all electors, سبوں کو ووٹ دینے کا حق بٹ نہیں تھا. یہ الاؤ کیا گیا کہ لیجسلیچر کونسل میں انڈین جائے مگر سبوں کو ووٹ دینے کا حق نہیں تھا اور ڈیسیجن میکنگ میں سبوں کو حق نہیں تھا. تو ایکسپیرئنس آف کولونیل رول اینڈ دا پارٹیسپیشن آف ڈفرینٹ پیپل in this struggle for freedom left little doubt in the minds of the nationalists that all persons in independent India would be able to participate in decision making. تو ایڈلٹس جو تھے ان کو نہیں تھا کہ وہ ووٹ سب ایڈلٹس ووٹ دے. نیشنلسٹ نے بولا کہ ڈیسیجن میکنگ میں ہر کسی کو حق ہونا چاہیے, ہر کسی کو ووٹ کا حق ہونا چاہیے. جب انڈیا انڈیپینڈنٹ ہوا تو ہر کسی کو ووٹ کا حق دیا گیا. دین جب انڈیا آزاد ہوا پھر ہر کسی کو ووٹ دینے کا فری آف انڈیا. پھر جو سٹیزن جو تھے وہ فری کنٹری میں رہنے لگے. تو پارلیمنٹ جب انڈیا آزاد ہوا تو کانسٹیٹیوشن بنایا گیا تو یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز ملا. مینز ہر کسی کو 18 ایئر سے جو ابو ہے ایج کا, ہر اس کو ووٹ دینے کا حق دیا گیا. تو یہاں پہ ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ آپ یہ دیکھیے گا, دا ابو فوٹو shows a voter reading instructions on how to use an electronic voting machine. EVMs were used throughout the country for the first time in the 2004 general elections. The use of EVM in 2004 saved around 150,000 trees which would have been cut to produce about 8,000 tons of paper for printing the ballot papers. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس 2004 سے پہلے پیپر پہ ٹھپا مارتے تھے اور اپنا ووٹ دیتے تھے. اب جو اسٹیٹ اور سینٹر کے الیکشنز ہوتے تھے, اسٹیٹ میں MLA چنے جاتے تھے اور سینٹر میں MP چنے جاتے تھے. اسٹیٹ میں MLA چنتے ہیں اور سینٹر میں MP چنے جاتے ہیں. تو دونوں میں اسٹیٹ اور سینٹر میں EVM یوز. تو 2004 سے پہلے جو ٹھپا مارتے تھے اور اس کے بعد کیا یوز کیا گیا, EVM الیکٹرانک ووٹنگ مشین. بٹن کو پریس کرتے تھے تو اس سے کیا ہوا, پہلے پیپر پہ نشان لگاتے, پھر اس پہ ٹھپا مار بہت پیپر یوز کیا جاتا تھا. تو جب EVM الیکٹرانک ووٹنگ مشین آئی تو اس سے 150,000 ٹریز 150,000 پیڑ جو تھے ان کو بچا چکے ہیں. تو اس سے پہلے کیا کیا جاتا تھا, ٹریز would have been cut to produce 8,000 tons پیپر تیار کیے جاتے ہیں, ان کو ٹریز کو کاٹ دیا جاتا ہے. تو اس سے کیا ہوا, EVM سے کیا ہوا, اس سے جو پیڑ ہے وہ کٹنے سے بچ گئے. تو پیپل اینڈ دیئر ریپرزنٹیٹیوز ہم لوگ اور ہمارے ریپرزنٹیٹیوز جو ہم نے MLAs یا MP چنے ہیں یہ ہمارے ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں. ریپرزنٹیٹیوز کون ہوتے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ؟ ریپرزنٹیٹیوز وہ ہوتے ہیں جو ہم لوگ چنتے ہیں, جو ہم نے MLAs جو چنے جاتے ہیں یا MP چنے جاتے ہیں, یہ ہمارے ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں. مطلب ڈیموکریسی کیسے مین سمری آف آئیڈیا آف کنزنٹ مینز ڈیموکریسی کیسے آگے بڑھتی ہے, اس کا مطلب یہ ہے ڈیموکریسی جو ہے یہ کیسے آگے بڑھتی ہے کہ کنزنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ہر کسی کی رضامندی